शहर में कोरोना वायरस खतरनाक हद तक बढ़ गया। 24 घंटों के दौरान 126 नए केस, 3 अमवात रिकॉर्ड। एसएसपी ऑपरेशंस चौधरी एहसन सैफुल्लाह कोरोना वायरस का शिकार। एसएसपी ऑपरेशंस की अहलिया में भी कोरोना वायरस की तस्दीक हो गई, जबकि डिप्टी सेक्रेटरी महकमा सर्विसेज इमराना तौकीर भी कोरोना वबा मर्ज में मुब्तला। अस्पतालों में जेर इलाज कोरोना मरीज बढ़कर 140 हो गए। 80 आईसीयू और 16 वेंटिलेटर्स पर मौजूद। एपेक्स कमेटी को कोरोना से अमवात की शरह में इजाफे पर तशवीश। वजीर आला की जेर सदारत इजलास में तालीमी इदारों में कबल अज वक्त मौसम सरमा की छुट्टियों, शादी ब्याह की तकरीबात महदूद करने, इज्तिमाआत पर पाबंदी की तजावीज़। शुरका की भारत से आने वालों को क्वारंटीन में रखने की भी सिफारिश। तब्दीली सरकार कोरोना को सियासी और माली फायदे के लिए इस्तेमाल कर रही है। कोरोना को बहाना बनाकर ताजरों और अपोजिशन को दीवार से लगाया जा रहा है। अंजुमन ताजरान नई मीर ग्रुप की मुमकिना लॉकडाउन पर प्रेस कॉन्फ्रेंस, बोले निकम्मी और शऊर से आ रही हुकूमत के लॉकडाउन के फैसले को नहीं मानेंगे। इस निकम्मी, नाअहल और नालायक टीम की सजा हम छोटे ताजर क्यों भुगते हैं? लाहौरियों को डेंगू वायरस और स्मोक का भी चैलेंज। 24 घंटों के दौरान मजीद 2 मरीजों में डेंगू वायरस की तस्दीक, जबकि शहर में एयर क्वालिटी इंडेक्स 350 तक रिकॉर्ड किया गया। उधर महकमा माहौलियात का मॉनिटरिंग सिस्टम नाकारा हो गया। एयर क्वालिटी मॉनिटरिंग सिस्टम की 6 में से 4 मशीनें खराब। तरक्याती फंड्स की बंदर बांट, अपनों को नवाजने, भारी रकूमात बांटने के पिछले तमाम रिकॉर्ड टूट गए। तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने पार्टी अरकान असेंबली पर कौमी खजाने का मुंह खोल दिया। रवां साल तहरीक इंसाफ के अरकान असेंबली के लिए मंजूर किए गए 15 अरब के फंड्स में 2.5 अरब का मजीद इजाफा। पैकेज की मालियत 17 अरब 55 करोड़ हो गई। लाहौर के हुकूमती अरकान को तरक्याती कामों के लिए 60 करोड़ से जायद के फंड्स का इजरा किया जाएगा। टैक्स चोरों का इलाज अब एक्सरे से नहीं, टैक्सरे से होगा। एफबीआर की नई ऐप में 5 करोड़ 30 लाख अफराद का रिकॉर्ड जमा। बैरून मुल्क दौरों की तफसीलात, बच्चों के महंगे स्कूलों की होशरुबा फीसें, अकाउंट की तादाद, जमा रकूमात, गाड़ियां, जेवरात, प्लाट मकान और जायदाद, सब असासों की तफसीलात तक रसाई एक क्लिक की दूरी पर। टैक्स अमला 8 दिसंबर के बाद टैक्सरे ऐप की मदद से टैक्स चोरों को ढूंढ निकालने के मिशन के लिए तैयार। रुपए के मुकाबले में डॉलर 7 माह की कम तरीन सतह पर। इंटरबैंक में 19 पैसे की कमी से डॉलर 158 रुपए 30 पैसे पर आ गया। डॉलर की 168 रुपए कीमत पर महंगी होने वाली मोटरसाइकिलें तकरीबन 9 रुपए गिरावट के बावजूद बदस्तूर महंगी। मैकलोड रोड मोटरसाइकिल डीलर्स का तमाम ब्रांड्स की मोटरसाइकिलों की कीमतों में कम अज कम 6000 रुपए कमी का मुतालबा। अवामी खिदमत के स्टोर अवामी जहमत का सबब। बेशतर यूटिलिटी स्टोर से अशिया खुर्दनी के खाली रैक खरीदारी के लिए आने वालों का मुंह चिढ़ाने लगे। टाउनशिप और मॉडल टाउन स्टोर्स पर चीनी और घी की किल्लत। मुस्लिम टाउन स्टोर पर सिर्फ 500 चीनी के पैकेट मौजूद। किनाल रोड और नक्शा स्टॉप के स्टोर्स पर से भी चीनी गायब। उधर ब्रायलर गोश्त 6 रुपए के इजाफे से 306 रुपए फी किलो हो गया। मारूफ सनतकार गौहर एजाज की खिदमात का एतराफ। पंजाब यूनिवर्सिटी ने PhD की एजाजी डिग्री देने की मंजूरी दे दी। गौहर एजाज को मैनेजमेंट के मजमून में PhD की एजाजी डिग्री दी जाएगी, जबकि जिना अस्पताल के डॉक्टर्स का गौहर एजाज को खिदमात पर खिराज तहसीन। सीनियर प्रोफेसर्स और डॉक्टर्स ने सिटी 42 से गुफ्तगू में कहा, गौहर एजाज ने जितनी खिदमत शोबा तिब में की, इसकी कोई मिसाल नहीं। गौहर एजाज जैसी शख्सियात मुल्क व कौम का असासा है। फलाही काम है वो बहुत सारे लोग करते हैं, लेकिन उस फलाही काम में उसको इस एहसन तरीके से एक मैनेजमेंट के साथ करना, ये गौहर साहब का फ़न है। जो उन्होंने जिना हॉस्पिटल के पुअर पेशेंट्स के लिए इतने ज़्यादा डोनर्स को मोबिलाइज़ करके यहाँ के लेवल को, स्टेटस को, पेशेंट केयर को इम्प्रूव किया है, मैं समझता हूँ ये उनकी मैनेजमेंट स्किल्स हैं। ये सर्विसेज अस्पताल में जेर इलाज चौधरी शुजात हुसैन की तबीयत तसल्ली बख्श करार। मौलिज डॉक्टर मोहम्मद अमजद के मुताबिक साबिक वज़ीर आज़म के तमाम टेस्ट नॉर्मल आ रहे हैं। चेस्ट इन्फेक्शन की वजह से ड्रिप्स के जरिए पानी दिया जा रहा है। चौधरी शुजात हुसैन की अयादत के लिए अहम शख्सियात का आमद का सिलसिला जारी। रहनुमा मुस्लिम लीग नून परवेज मलिक, कैसर अमीर भट्ट, नायब अमीर जमात इस्लामी लियाकत बलोच ने शुजात हुसैन की अयादत की।
سرکاری اسکولوں کے غیر مستقل اساتذہ کے لیے بری خبر. کابینہ کمیٹی کا ایجوکیٹرز کو پبلک سروس کمیشن کے ٹیسٹ انٹرویو کے بغیر ریگولر کرنے سے انکار. محکمہ اسکول ایجوکیشن نے ایجوکیٹرز کو مستقل کرنے کی سمری واپس کر دی. 2014 میں بھرتی ہونے والے مستقل کرنے کا طریقہ کار آسان بنایا جائے. ہنگامہ آرائی کیس میں خواجہ عمران ندیم کی ضمانت منظور. مچل کے جمع کرانے پر کیمپ جیل سے رہائی. رہنماؤں اور کارکنوں کی جانب سے پھولوں کے ہار اور نعروں سے استقبال. لیگی ایم پی اے کا ساتھیوں سے اظہار تشکر. ادھر ہنگامہ آرائی کیس میں مزید 5 لیگی رہنما کی عبوری ضمانت منظور. انسداد دہشت گردی عدالت نے توفیق بٹ سمیت دیگر کو 1-1 لاکھ کے ضمانتی مچلکوں کے عوض 16 نومبر تک عبوری ضمانت دی. سیاستدانوں کے بعد کرپٹ افسران کپتان کا اگلا ٹارگٹ. وزیر اعظم کا اینٹی کرپشن کے لیے اہم ٹاسک کرپشن کی پشت پناہ. بدعنوانوں کی سرپرست محکمے کی کالی بھیڑوں کی لسٹ تیار کرنے کا حکم. وزیر اعظم پاکستان عمران خان کا ہائی پروفائل انکوائریاں رکوانے میں ملوث افسران کے خلاف سخت کارروائی کا اندیا. لاہوریوں کو مضر خوراک کھلانے کی کوششیں ناکام. پنجاب فوڈ اتھارٹی کا ملتان روڈ کے علاقے میں آپریشن. ناقص خوراک اور گندگی پر 20 فوڈ پوائنٹ سیل کر دیے. 800 کلو غیر معیاری مٹھاس، 150 کلو سویٹ سمیت 1200 لیٹر ملاوٹی دودھ طلب کر دیا. عائشہ احد پر اوورسیز پاکستانی کے ساتھ فراڈ کا الزام. تھانہ گلبرگ میں عائشہ احد اور بیٹی مہنور کے خلاف 40 لاکھ کا چیک ڈسونر ہونے کے الزام میں مقدمہ درج. گریٹر اقبال پارک میں لیز پر دی گئی دکانوں کا قبضہ واپس لینے کا معاملہ. ہائی کورٹ میں ڈی جی پی ایچ اے جواد احمد قریشی کے خلاف 5 توہین عدالت کی درخواستوں پر سماعت. پی ایچ اے نے درخواست گزاروں کو دکانوں کا قبضہ واپس دے دیا. عدالت نے درخواستیں نمٹا دی. حکومت آئینی مدت پوری ہونے سے ایک دن بھی پہلے جانے والی نہیں. قبل از وقت انتخابات کی خواہش رکھنے والے 2023 تک صبر کریں. گورنر پنجاب کی ایم این اے صداقت عباسی اور فیض اللہ سے ملاقات میں گفتگو. بولے ملکی ترقی کی راہ میں رکاوٹیں ڈالنے والوں کو ناکام بنائیں گے. ڈیپٹی اسپیکر قومی اسمبلی قاسم خان سوری کا پاکستان ہاکی فیڈریشن کا دورہ. سیکرٹری پی ایچ ایف آصف باجوہ سے ملاقات. قومی کھیل ہاکی کے فروغ کے لیے مختلف امور پر بات چیت کی. یو ای ٹی ایکیڈمک کونسل نے طلبہ کے لیے ترجمہ قرآن کورس کی منظوری دے دی. کونسل کے 223ویں اجلاس میں ارکان کی اکثریت نے ترجمہ قرآن کورس کے نفاذ کا فیصلہ دیا. محکمہ ہاؤسنگ اینڈ پبلک ہیلتھ انجینئرنگ میں بھی محفل ملاپ کا اہتمام. جنرل سیکرٹری ایپکا لاہور ایم ضیاء اللہ چودھری، نعمت گل دیگر کی شرکت. نعت خوانوں نے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کی. ڈی جی ایکسائز ساحلیہ سعید نے 9 افسران کے تقرر تبادلے کر دیے. ای ٹی او گجراوالا محمد نعیم کو ای ٹی او ٹیکنیکل لاہور کا اضافی چارج مل گیا. فرقان افتخار ملک کو ای ٹی او گجراوالا 2، خالد حسین قصور کو ای ٹی او ملتان زون 1، طارق چٹھا کو ای ٹی او سرگودا کا اضافی چارج سونپ دیا گیا. ڈسٹرکٹ مینیجر پی آئی اے عبد المقدم خان کا لاہور چیمبر کا دورہ. صدر لاہور چیمبر میاں طارق مصباح سے ملاقات کی. پی آئی اے اور لاہور چیمبر کے درمیان کاروباری تعلقات کو مضبوط بنیادوں پر استوار کرنے پر بات چیت کی گئی. آسٹریلین گورنمنٹ کی جانب سے پانی کے موضوع پر آن لائن اجلاس. ایم ڈی واسا سید زاہد عزیز کی شرکت. لاہور میں پانی کے مسائل سے آگاہ کر دیا. آسٹریلین گورنمنٹ کا پانی کے شعبے میں پاکستان کی تکنیکی اور مالی مدد کا اعادہ. رواں سال کے آخر تک حتمی روڈ میپ مرتب کیا جائے گا. ڈی جی ایل ڈی اے احمد عزیز تارڑ کا فردوس مارکیٹ انڈر پاس کا دورہ. قائم مقام چیف انجینئر ایل ڈی اے عبدالرزاق چوہان نے بریفنگ دی. ڈی جی ایل ڈی اے کے انجینئرز کو فنشنگ ورک تیز کرنے کی ہدایت. پنجاب بار کونسل کے امیدوار کی انتخابی سرگرمیاں عروج پر. امیدوار پنجاب بار چودھری منیب احمد اور علی عباس کے اعزاز میں تقریب کا اہتمام. وکلاء گروپوں کی جانب سے بھرپور حمایت کا اعلان کیا گیا.
اور رحمان فاؤنڈیشن کرکٹ لیگ، میزبان رحمان فاؤنڈیشن نے اسکول آف کرکٹ اکیڈمی کو 156 رن سے شکست دے دی۔ رحمان فاؤنڈیشن نے پہلے کھیلتے ہوئے 4 وکٹوں کے نقصان پر 258 رنز بنائے۔ جواب میں اسکول آف کرکٹ کی ٹیم 102 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی۔